अस्सलाम वालेकुम जी। इमरान खान साहब की जो तबीयत है उसके बारे में ये इत्तलात हैं, और जो काफ़ी मुसद्दका जो बनी गाला और जो इमरान खान के जो करीब तरीन लोग हैं उन सब के पास ये इत्तलात हैं। और अब ये डिस्कशन में बाहर आई है कि इमरान खान के जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने जो अद्वियात जो इमरान खान को जो दी जा रही थी उसके बाद उसके साथ साथ ये कहा है कि आपको मुकम्मल रेस्ट की ज़रूरत है और तन्हाई में रहने की ज़रूरत है, और बिल्कुल बोलना बंद करें और सोचना जो है बंद करें, पुरसुकून हालत में जाएं। अदरवाइज़ जिस सिचुएशन पे आप पहुंचे हुए हैं, मुख्तलिफ टेस्ट लेने के बाद ये बताया गया खान साहब को, आप का जो कंट्रोल है दिमाग के ऊपर वो आप खो सकते हैं, किसी भी वक्त ऐसा हो सकता है। यानी कि आप मुकम्मल तौर पर, अगर हम आम ज़बान में कहें तो पागल हो सकते हैं, जिसको पता ही नहीं होता कि मैं कहाँ पे जा रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ, क्या बोल रहा हूँ, कपड़े पहने हुए हैं नहीं पहने हुए, मुझे क्या करना है, मेरे कौन अजीज़ हैं, कौन रिश्तेदार हैं, मेरा घर कहाँ है। ये ऐसी कोई सूरत हाल बन सकती है, इसलिए कि खान साहब किसी काम को ऐसा फोकस किए हुए हैं जो कि एक हद से ज़्यादा है, यानी किसी एक चीज़ के बारे में सोचना। तो ये हमारे इल्म में है कि वो जो उनको सदमा है कि मेरे जो अय्याशी थी, फोर्थ फ्लोर मेरे लिए एक अय्याशी का अड्डा था, कौम का माल मेरा माल था। ये मैं अपने पास से बात कर रहा हूँ। और वो बेदरेग लगे हुए थे कि बस ठीक है, एजेंसियां मेरा काम कर रही हैं, सारे काम हो जाते हैं। एक मेरा जो शौक है कि मैं अपने मोहसिनों को गालियां देता रहूं, मैं अपने मोहसिनों को, पाकिस्तान के मोहसिनों को मैं गद्दार डिक्लेयर करता रहूं, माल लूटता रहूं। ये सब मैं अपने पास से बात कर रहा हूं, और ये उनका मशगला था। लेकिन हम उसके बाद देखते हैं कि अचानक से उनसे वो चीज़ें छीन ली जाती हैं, और उसकी वजह भी हुई। देखिए, मुलाकात के बारे में कह रहे हैं कि मुलाकात हुई है, ये मैं एक्स्ट्रा बात करने लगूं। हमारे पास अभी तक कोई मुलाकात की मुसद्दका इतला नहीं है कि आर्मी चीफ के साथ इमरान खान साहब की प्रेसिडेंस हाउस में मुलाकात हुई है। इसकी कोई मुसद्दका इतला नहीं है। जो बात इतलात जो हमारे पास आई हैं, जो बड़े जराए हैं कि खान साहब को कुछ लोग मिले और उन्होंने ये बताया कि किसी भी काम को जब किया जाता है, किसी भी जिम्मेदारी को जब दिया जाता है, तो सबसे पहले ये देखा जाता है कि वो उस जिम्मेदारी को पूरा कर लेने के काबिल हो शख्स। और जब आपको अपॉइंट किया गया, आरटीएस बंद किया, अदालतें छोड़ दी, नैब को पीछे छोड़ दिया, जो जो हकदार थे उनसे उनका हक छीनकर आपको दिया, ये बात उनको मुख्तलिफ अल्फाज में बताई गई, लेकिन उसका लुब्बे लुबाब ये था। लेकिन आप अहल साबित नहीं हुए। आपके जो साथ जो प्रोग्राम था वो ये था कि हम भी खाएंगे तुम भी खाओ, और ये सिस्टम आप कहते थे कि जनाब हमारे पास बड़ी जबरदस्त टीम है और यूं चल जाएगी। यही बातें वहां पर भी थी। लेकिन अगले 2 साल के अंदर हम राजी हो चुके थे, फिर बीच में जो है हालात ऐसे नहीं बने, फिर ये जो अपोजिशन थी वो आगे बढ़ने के लिए राजी नहीं थी। ये सारी बातें उसके अंदर हुई हैं। ये एक मुलाकात भी नहीं है, ये कई मुलाकातें हैं। लेकिन खान साहब को समझाया गया कि खान साहब, अगर आप चाहते हो कि चलते रहें, हम सब मिलके चलते रहें और आपकी भी जरूरत रहे, तो आप इस वक्त में खामोशी इख्तियार करें, हम फिर किसी वक्त में आपको आगे ले आएंगे। खान साहब कहते हैं कि नहीं, मैं नहीं तो कोई भी नहीं। और वो एक खास मिजाज के अंदर आगे बढ़े हुए हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे बहुत सारे लोगों ने मम्मी फिल्म देखी हुई है। वो उसके अंदर जो एक खास ताकत की रूह होती है वो निकल जाती है जब आखिर में, तो वो ये समझता है कि नहीं, अभी तक मेरे अंदर है। और वो आगे से जो हीरो होता है वो तलवार लेके खड़ा हुआ होता है, तलवार पेट में घुसा देता है, तो वो ताकत जो होती है वो तो उसमें से निकल चुकी होती है। खान साहब में से ताकत निकल चुकी हुई है। अब ये खान साहब को जो उनसे ना जो पागलपने की जो बातें में नजर आ रही हैं कि उनको समझाया जाता है कि भाईजान, आपने इदारों के अंदर मौजूद जो अफराद हैं जब उनको नॉमिनेट कर देते हैं तो फिर सारा मामला बिगड़ जाता है। बिल्कुल इसी तरीके से खान साहब ने साइफर वाले मामले में जो बाइडन जो इंतजामिया उसको भी नॉमिनेट कर दिया, लेकिन क्योंकि मुफादात इनसे वाबस्ता हैं तो उन लोगों ने खामोशी इख्तियार कर ली। क्यों?
اس لیے کہ امریکہ کو تو گالیاں دینے والے بہت سارے ہیں، لیکن جو بائیڈن جو ایڈمنسٹریشن ہے اس کی جب بات کی تو یہ نامزد کر دیا، بگ پرابلم آ گئی۔ یہ بات اس وقت میں بہت سارے لوگوں نے کہی تھی کہ اب رسپانس آئے گا، لیکن جیسے الطاف حسین پہ رسپانس نہیں آتا، ان کو تو بڑا لنڈن کا صادق اور امین قرار دے دیا گیا، پاکستان کے اندر جو حشر ہوا ہے سب کو پتہ ہے۔ تو یہ جن کوٹس کی جو ہے نا وہ مثالیں دی جاتی ہیں دنیا کے اندر، کہ ایک شخص نے ایک نسل برباد کر کے رکھ دی، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اسی طریقے سے خان صاحب جن لوگوں کے کام کر رہے ہیں بہت رعایت دے رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر صورتحال یہ بنی ہے کہ ایک وقت تک بہت بڑے پیمانے پر خاموشی رہی، ابھی بہت ساری قوتیں جو ان سے ہیں نا وہ ایکٹیو ہو چکی ہوئی ہیں۔ جہاں تک بات رہی ابھی یہ جو عدالتوں کے اندر سے ان کو بے پناہ قسم کی محبت، شفقت اور عنایتیں اس لیے ہیں کہ خان صاحب نے جتنے کام کیے ہیں نا وہ مل بانٹ کر کیے ہیں اور ہر ایک کا ثبوت رکھا ہے، اس لیے وہ یقین کیے ہوئے ہیں کہ میرے جو پیچھے لوگ ہیں جو ہینڈلرز ہیں وہ ان کو ایکسپوز کر دیں گے، حالانکہ وہ ایکسپوز کبھی بھی نہیں کرتے۔ ان کو پتہ ہوتا ہے، ان کے حساب میں شاید یہ عمران خان کا سبجیکٹ کلوز ہو چکا ہوا ہے، تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کو اس کو اپنی موت مرنے دو۔ یہ جس ٹائم میں نکالے گا نا کہ لو جی یہ میں اپنی جیب سے کبوتر نکالنے لگوں، تو وہ کبوتر نکلے گا ہی نہیں، اس لیے کہ وہ جنہوں نے کبوتر کو فکس کرنا تھا نا وہ جو معاملہ ہے وہ وہیں پہ رکا ہوا ہے، یعنی کہ وہ ختم ہو چکا، وہ انہوں نے نہیں نکالنا، نہیں بلیک میل کرنا، ان کو پتا ہے کہ ہم نے آگے سیاست کرنی ہے۔ تو یہ ساری صورتحال ہے۔ خان صاحب کے لیے ڈاکٹرز نے ان کو واضح طور پہ بتا دیا ہے، بات کو ختم کرتے ہیں کہ خان صاحب مکمل ریسٹ، ادویات جو چل رہی ہیں وہی لیں، لیکن تنہائی میں رہیں، میوزک سنیں، جو کچھ بھی ان کی ایکسرسائزز کریں، لیکن یہ آپ جس بوجھ کو اپنے دماغ پہ اٹھائے ہوئے ہیں اس کو فوری طور پہ روک دیں۔ وہ غلط ہے، صحیح ہے، نہیں ہے نہیں ہے، وہ غلط ہے یا صحیح ہے، اس بات سے ڈاکٹر کا کنسرن نہیں ہوتا۔ ڈاکٹر اپنے بات کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اس بوجھ کو زیادہ اٹھا لیا، دماغ آپ کا شارٹ ہو رہا ہے اور جو حالات ہیں آپ کے وہ قابو سے باہر ہو رہے ہیں، اس کے ڈائریکٹلی اثرات آپ کے باڈی کے اوپر آئے ہوئے ہیں اور کسی بھی ٹائم میں باڈی کی 2-4 تاریں ٹوٹ گئیں، یہ میری بات اپنے پاس سے ہے، تو وہ سمجھ لیں کہ کھانا خراب ہے، پھر آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا، پھر آپ جو انسان ہے، یہ میں اپنے پاس سے کہہ رہا ہوں کہ ڈاکٹرز نے کہا کہ پھر آپ کا بالکل جو انسان ہے ڈسکنیکٹ ہو جائیں گے دماغ سے، دماغ علیحدہ چل رہا ہوگا، آپ علیحدہ چل رہے ہوں گے، کہیں یہ نہ ہو کہ آپ کمیٹی چوک کے اوپر جو غلط کام کرتے ہیں ان لوگوں میں کوڑوں میں، تو شوق بھی ان کا ایسا ہی ہے۔ تو اللہ رحم کرے، ملک کا وزیر اعظم ایسی حرکتیں کر رہا ہو تو پھر وہ صورتحال خراب ہو جاتی ہے نا جی۔ ہمارے لیے تو عزت کا مسئلہ ہے، کیونکہ ہمارے تو ملک کا وزیر اعظم ہے، ٹھپا لگ گیا، بے شک اچھا کہو برا کہو، RTS بند کر کے کہو، عدالتی کہو، غیر عدالتی کہو، اس ملک اس معیشت سے بدلہ لینے کا ایک نشان کہو، جو بھی کہو، لیکن ہمارے ملک کا وزیر اعظم رہا ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔